ये एक पुराने जमाने की बात थी जब लोग सफर घोड़ों, ऊंटों या पैदल किया करते थे। दिन का हिसाब सूरज की रोशनी से लगाया जाता था। दाऊद नाम का एक शख्स अपने दो बेटों जैद और असफान के साथ एक गांव में रहता था। उनके पास थोड़ी सी जमीन थी। दिन भर दाऊद और उसके बेटे खेतों में काम करते और रात को अपने पुराने घर वापस आ जाते। हर साल वो गंदम उगाते। फसल काटने के बाद उसे एक दूर बाजार ले जाते जहां लोग अपनी चीजें बेचकर गुजर बसर करते थे। वो कई सालों से यही मामूल चला रहे थे, मगर एक साल ऐसा आया जिसने उनकी किस्मत बदल ली। जब गंदम की फसल काटी गई तो दाऊद और उसके बेटे सख्त थके हुए घर वापस आए। रात को दाऊद ने बेटों से कहा, तुम दोनों कल सुबह सवेरे चले जाओ और गंदम बेचो। बेटों ने बात मान ली और अगले दिन सुबह सवेरे गंदम लेकर बाजार की तरफ रवाना हो गए। कई दिन के सफर के बाद वो बाजार पहुंचे और वहां एक अच्छी जगह ढूंढी जहां वो गंदम बेचने लगे। बाजार में बहुत से और लोग भी चीजें बेच रहे थे। दोनों भाई बहुत भूखे हो गए थे। उन्होंने वो खजूरें निकालीं जो उनके वालिद ने खाने के लिए दी थीं और खाने लगे। इतने में असफान की नजर एक फकीर पर पड़ी जो थोड़े फासले पर बैठा था। उसके कपड़े फटे हुए थे, चेहरे पर भूख और थकन नुमाया थी। असफान को उस पर रहम आया। वो आगे बढ़ा और चंद खजूरें उसके सामने रख दीं। फकीर हैरान होकर बोला, ये मेरे लिए हैं? असफान ने कहा, हाँ। फकीर ने फौरन खजूरें उठाईं और तेजी से खाने लगा। असफान ने पूछा, लगता है तुम बहुत भूखे हो? फकीर ने जवाब दिया, 2 दिन बाद कुछ खाया है। ये सुनकर दोनों भाई बहुत अफसुर्दा हुए। उन्होंने अपनी गंदुम में से कुछ मिकदार फकीर को दे दी। फकीर की आंखों में खुशी से आंसू आ गए। उसने गंदुम ली और चलने लगा, मगर थोड़ी दूर जाकर लौट आया। वो कुछ देर खामोश खड़ा रहा, जैसे कुछ सोच रहा हो। फिर आहिस्ता आहिस्ता गंदुम के ढेर की तरफ आया, झुका और गंदुम को उंगलियों से छूकर देखने लगा। उसके चेहरे पर अजीब सी खामोश खुशी थी, जैसे कोई पुरानी याद वापस लौटाई हो। फिर उसने नरमी से कहा, तुम लोगों के पास तो बहुत उम्दा गंदुम है। मैंने बरसों ऐसी साफ वजनी और खुशबूदार गंदुम नहीं देखी। जैद ने हैरत से पूछा, आपको कैसे पता चला कि ये अच्छी गंदुम है? आप तो फकीर हैं ना? फकीर ने एक हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, फकीर होना और समझदार होना अलग बातें हैं। मैं भी कभी ऐसे ही गंदुम के ढेर पर बैठा करता था। असफान खामोश हो गया। जैद ने आहिस्ता से कहा, फिर क्या हुआ? फकीर की नजरें गंदुम पर ही जमी रहीं। उसने धीरे से जवाब दिया, फिर जिंदगी बदल गई। माँ बाप चले गए, मैं बीमार पड़ा, जमीन हाथ से निकल गई और एक वक्त आया जब रोज एक वक्त की रोटी भी सवाल बन गई। वो रुक गया, फिर आहिस्ता से बोला, तब मैंने सोचा शायद मेरा काम खत्म नहीं हुआ, बस किरदार बदल गया। अब अगर मैं किसी और की मदद कर सकूं तो वो ही मेरा नया खेत है। जैद ने आहिस्ता सर हिलाया और पहली बार फकीर को सिर्फ फकीर नहीं, एक सच्चा इंसान समझ सका। एक ऐसा इंसान जिसके अंदर दुख भी था, दानाई भी और दिल की सखावत भी। फिर फकीर कहने लगा, तुम गलत जगह बैठे हो। मैं कई सालों से यहाँ आ रहा हूँ। तुम 2 गलियां आगे इस नहर के पास जाकर बैठो। वहाँ हर कोई आता है, अमीर गरीब सब वहां से पानी पीते हैं और वहीं तुम्हारी गंदुम बिकेगी। दोनों भाई कुछ हिचकिचाए, क्योंकि उन्हें खौफ था कि नहर के पास गंदुम गीली ना हो जाए। मगर फकीर ने कहा, तुमने मेरी मदद की है, अब मुझे इजाजत दो कि मैं तुम्हारा एहसान चुका सकूं। फकीर ने भी उनकी मदद की। उसने गंदुम नहर के पास एक तरफ रखवाई और दरमियान में कुछ पत्थर रख दिए ताकि नमी गंदुम तक ना पहुंचे। बाजार में जब लोग थक जाते तो पानी पीने नहर पर जरूर आते। एक वक्त आया कि फकीर ने देखा एक छोटी फौज घोड़ों पर सवार नहर की तरफ आ रही है। ये बादशाह की तरफ से बाजार की हिफाजत पर मामूर थे। तो फकीर ने बड़ी होशियारी से वो गंदुम जो उसे दी गई थी थोड़ी सी अपने सामने बिखेर दी। उसने वो दाने सामने जमीन पर फैलाए। इतने में नहर के पास बादशाह के सिपाही पानी पीने के लिए आए। जैसे ही वो नहर पर झुके, फकीर ने अचानक जोर से चीख मारी, अरे कोई है, मदद करो, मेरी गंदुम पानी में बह जाएगी, मेरी मेहनत बर्बाद हो जाएगी। सिपाही चौंक कर फौरन उसकी तरफ लपके। एक ने कहा, क्या हो रहा है, क्यों चीख रहे हो? फकीर ने दानिस्ता रोते हुए गंदुम की तरफ इशारा किया।
یہ میری گندم ہے، میں نے بہت مشکل سے جمع کی ہے، اب اگر پانی میں چلی گئی تو میرے بچوں کو کچھ نہ ملے گا۔ سپاہیوں نے جلدی سے وہ گندم سمیٹنی شروع کی، مگر جیسے ہی ان کا ہاتھ دانوں پر پڑا وہ رک گئے۔ ایک نے غور سے دانے دیکھے، دوسرے نے خوشبو لی، پھر وہ ایک دوسرے کو حیرت سے دیکھنے لگے۔ سپاہی بولا، یہ گندم اتنی صاف، بڑی اور خوشبودار، ہم نے تو بازار بھر میں ایسی گندم دیکھی ہی نہیں۔ دوسرے نے فقیر سے پوچھا، سچ بتاؤ یہ تم نے کہاں سے خریدی ہے؟ فقیر نے بولا، یہ مجھے ان دو بھائیوں نے دی، زید اور عصفان، میں فقیر ہوں۔ سپاہیوں نے فوراً کہا، ہمیں تمہیں اور تمہاری یہ گندم بادشاہ کے نمائندے کے پاس لے جانا ہوگا۔ سپاہی فقیر کو اپنے ساتھ لے کر بازار کے کنارے بنے ایک بڑے خیمے میں گئے، جہاں بادشاہ کا نمائندہ، جس کا نام سردار حاتم تھا، تاجروں اور سوداگروں سے مل رہا تھا تاکہ محل کے لیے اعلیٰ معیار کا سامان خرید سکے۔ جب سپاہی اندر داخل ہوئے تو سردار نے ان کی طرف دیکھا اور کہا، کیا معاملہ ہے؟ ایک سپاہی آگے بڑھا اور کہا، جناب ہمیں نہر کے کنارے ایک فقیر ملا جس کے پاس ایسی گندم تھی جو ہم نے پورے بازار میں نہیں دیکھی، بڑے دانے، خوشبودار اور چمکدار، بالکل ویسی جیسی محل میں استعمال ہوتی ہے۔ حاتم نے گندم کے چند دانے اٹھائے، انہیں ہاتھ میں مسلا اور آہستہ سونگ کر کہا، واقعی ایسی گندم تو ہم نے برسوں سے نہیں دیکھی، تم کہاں سے لائے ہو یہ؟ فقیر نے عاجزی سے جواب دیا، جناب یہ گندم مجھے ان دو نوجوانوں نے دی۔ حاتم خاموش ہو گیا، پھر وہ بولا، تم کہتے ہو انہوں نے تمہیں گندم مفت میں دی؟ فقیر نے اسبات میں سر ہلایا۔ حاتم نے گہری سانس لی، پھر سپاہیوں کو حکم دیا، زید اور عصفان کو میرے پاس لاؤ اور ان کی پوری گندم بھی۔ چند گھنٹوں بعد دونوں بھائی اور ان کی گندم نہر کے پاس سے خیمے میں لائی گئی۔ حاتم نے ان کا جائزہ لیا اور کہا، کیا یہ تمہاری گندم ہے؟ زید نے کہا، جی جناب، ہم نے خود اگائی ہے۔ حاتم نے پوچھا، تم نے یہ فقیر کو کیوں دی؟ عصفان نے آہستہ کہا، کیونکہ وہ بھوکا تھا اور ہم اپنے والد سے سیکھے ہیں کہ جو دل سے دے وہ کبھی خالی نہیں جاتا۔ حاتم خاموش رہا، پھر مسکرا کر بولا، تمہارے دل میں جو سخاوت ہے وہی اس گندم کے ذائقے میں آ گئی ہے، تم نے نیکی کی اور تمہاری نیکی آج تمہیں بادشاہ کے دربار تک لے آئی ہے۔ پھر وہ کھڑا ہوا اور بلند آواز میں اعلان کیا، آج سے یہ دونوں بھائی ہر سال اپنی گندم محل کو فراہم کریں گے، ان کی قیمت عام بازار سے دگنی دی جائے گی، اور اگر یہ چاہیں تو اپنے گاؤں میں ہمارے نمائندے کے ذریعے گندم بھیج سکتے ہیں۔ زدو اور عصفان حیرت میں تھے، مگر ان کے چہرے پرسکون تھے۔ دربار سے باہر نکلے تو زدو نے فقیر سے کہا، تم نے ہمیں وہاں پہنچا دیا جہاں ہم نے کبھی سوچا بھی نہ تھا۔ فقیر نے مسکرا کر کہا، تم نے مجھے انسان سمجھا، میں نے تمہیں انسانوں کے درمیان ممتاز کر دیا۔ جب دونوں بھائیوں نے فقیر کی عقل مندی دیکھی تو فیصلہ کیا کہ اسے اپنے گاؤں لے جائیں۔ انہوں نے سارا واقعہ والد کو سنایا اور فقیر کو مزدور رکھ لیا۔ فقیر ان کے کاموں میں مدد کرتا اور وہ اسے اپنے گھر میں کھانا اور رہائش دیتے۔ اصل دولت دل کی سخاوت ہے، جو دوسروں کے لیے بھلائی کرتا ہے، اللہ اس کے لیے ایسے دروازے کھولتا ہے جو عقل سے باہر ہوتے ہیں۔ ایک کھجور سے شروع ہونے والی نیکی ایک فقیر کے دل کو چھو گئی، اور وہی فقیر ان کے لیے عزت، رزق اور کامیابی کا سبب بن گیا۔ یاد رکھو، نیکی چھوٹی ہو یا بڑی، اس کا پھل ضرور ملتا ہے، اور بعض اوقات وہ پھل بادشاہوں کے دربار تک پہنچا دیتا ہے۔ جو شخص دل سے نیکی کرتا ہے، اللہ اس کے لیے ایسے دروازے کھول دیتا ہے جن کا وہ تصور بھی نہیں کرتا۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ کسی بھی نیکی کو معمولی نہ سمجھو، اور نہ ہی کسی کمزور انسان کو حقیر جانو، کیونکہ بعض اوقات قسمت انہی کے ہاتھوں بدلتی ہے۔